अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाज़िर हूं आज का शो आज एक्सक्लूसिव विद तारिक चौधरी लेकर। आम इंतखाबात के बाद हुकूमत के तकरीबन सारे मराहल मुकम्मल हो चुके हैं। वज़ारत उज़्मा, सूबों की वज़ारतें, इसके अलावा स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, सारे ओहदे तकरीबन सारे ओहदे जो हैं वो उन पर शख्सियात बराजमान हो चुकी हैं। अब सैनेट के इंतखाबात का मरहला बाकी है और इसके साथ साथ वफाकी हुकूमत, जिसे कि एक नया तजर्बा कहा जा सकता है, नई ट्राइका है जिसमें आर्मी चीफ़ हैं, सदर साहब हैं और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान हैं, उसने काम शुरू कर दिया है। क्या मराहल हैं, क्या चैलेंजेस हैं, ये तो अभी आने वाले दिनों में डिस्कस होगा। लेकिन अभी जो आने वाले दिनों में इमीडिएट इश्यूज़ हैं उन पर बातचीत के लिए आज का हमने प्रोग्राम तरतीब दिया है। और आज के प्रोग्राम में हमने दावत दी है पाकिस्तान के इस वक्त मोस्ट वेटरन सीनियर पॉलिटिशियन सईद खुर्शीद अहमद साहब को। शाह साहब वेलकम, आपको शुक्रिया करता हूँ कि आज आपने हमें वक्त दिया शो के लिए। शाह साहब, अगले 2 रोज़ में सेनेट के इंतखाबात जो हैं वो होने हैं। एक तो ये बताइएगा कि जो कोटा तय हुआ था उसके मुताबिक कहा जा रहा था कि चेयरमैन सेनेट का ओहदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास आएगा। बहुत से लोग हैं, उम्मीदवार हैं, बहुत सी शख्सियात के नाम सामने आ रहे हैं। कौन होगा सेनेट के लिए आपका उम्मीदवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से? जो तय हुआ था वो तो हुआ था तकरीबन अपना स्पीकर नेशनल असम्बली, और बाद में मुस्लिम लीग ने ये कहा कि हमें ये दिया जाए। तो हम सिस्टम को चलाना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि ये सिस्टम चले और जो मुश्किलात हैं वो सिस्टम के थ्रू दूर की जाए। तो फिर हम एग्री हो गए और यूसुफ रज़ा को MNA से हटा के फिर सेनेट की सीट पे ले आए। और कैंडिडेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं, ये तयशुदा बात है, अभी तक तयशुदा बात यही है, कोई और नहीं है। इंशाल्लाह ये मरहला भी तय हो जाएगा। 2 अप्रैल को सेनेट का इलेक्शन है, लेकिन अभी आपने तो इसकी बिल्कुल हतमी बात कर दी, इसके बाद तो कोई गुंजाइश नहीं बहस की। लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे अनवर काकड़ साहब, वो जीत चुके हैं बिला मुकाबला, तो वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो चेयरमैन के लिए उम्मीदवार हो सकते हैं या हैं? नहीं, अभी तक तो कोई ऐसी बात नहीं है और नहीं होनी चाहिए। जब तयशुदा है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने सेनेट से इस्तीफ़ा दिया, MNA बन के जीत के आए। फिर हमने उनको कहा कि आप MNA छोड़ें, सेनेट में वापस चेयरमैन, क्योंकि उनको स्पीकर बनाना था, तो अब आ जाएं। तो वो पार्टी के हुक्म पे इलेक्शन सेनेट की लड़ा, तो नेचुरली वही होगा। और मेरे ख्याल में और तो सोचना भी अब गलत है। जी बताइए कि डिप्टी चेयरमैन का ओहदा किसके पास जाएगा? नेचुरली ये मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आएगा। वो मुस्लिम लीग नून अगर खुद लेती है या किसी को देती है, वो उसकी मर्जी। तो ये भी तय हुआ कि कौन से सूबे से होगा डिप्टी चेयरमैन, क्योंकि बड़े अरसे से चल रहा है कि डिप्टी चेयरमैन की जो सीट है वो किसी छोटे सूबे के पास जाती है, बलूचिस्तान के पास जाती है, कभी सिंध के पास होती है, कभी माजी में KP में भी रहा है। तो ये इसके हवाले से कोई फ़ैसला हुआ है? नहीं, ये फैसला मुस्लिम लीग नून का है, वही करेगी। अच्छा शाह साहब, ये बताइएगा कि एक बड़ी तनकीद हो रही है और बड़ी लोग इस पर डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपने वर्कर्स को बड़ी अहमियत दी है। रज़ा रबानी साहब को टिकट नहीं मिला सेनेट का, इसकी क्या वजह है, इसके पीछे क्या वजूहत है? ये तो पार्टी के फैसले हैं, पार्टी करती है। क्या वैसे रज़ा रबानी साहब माशाल्लाह 88 से किसी न किसी सूरत में 88 में वो एडवाइज़र थे, 90 में सेनेटर बने और फिर मुसलसल सेनेटर बनते हैं। तो पार्टी का फैसला है ये। आपकी ज़ाती राय क्या है, होते तो ज़्यादा बेहतर ना होता? अगर होता तो वो इस वक्त बड़ा काम होता उसका, वो अच्छा बोलते हैं और कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से। मगर पार्टी के फैसले हैं, वो अपनी दूरअंदेशी से सोच के ही फैसले करती है। शाह साहब, कहा जाता है कि शायद उनसे नाराज़गी है, वो चूँकि बहुत वोकल हैं, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोलते हैं, आइन की बात करते हैं, कानून की बात करते हैं, तो पार्टी की जो आला शख्सियात है, आला जो क़यादत है, वो उनसे कोई ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं, नाराज़गी नहीं कोई भी? कोई नहीं। अच्छा, अगर हम सेनेट के इंतखाबात की तरफ आएँ तो ये बताइएगा कि पंजाब में बड़ा टफ़ मुकाबला होता है, बड़ी टफ़ अपोजिशन करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन वहाँ क्या चमत्कार हुआ कि मुस्लिम लीग नून और PTI ने कुछ तय कर लिया था, वहाँ हो गया? क्या हर हुआ? जगह पे बड़ा क्लियरली नज़र आता है कि कौन कितनी सीटें लेगा, कौन सी पार्टी। ये अच्छा शगुन है
کہ توڑ پھوڑ لڑائی مار دھار سے اگر اپنے اپنے جو پوزیشنز ہیں وہ واضح ہیں تو پھر کیوں الیکشن لڑا جائے؟ اس لیے کہ لوگوں کا سودا ہوتا رہے. تو اس سے یہ بہتر سوچ ہے پولیٹیکل پارٹیز کی کہ وہ ریشو کے مطابق جو وہ سب چاہتے ہیں کہ جتنا ریشو ہے اس کے ساتھ ہی وہ نمبر مل جائے. تو وہ طے ہوا. نہیں، یہ سودا روکنے کے لیے ہے یا پھر مکمکا ہے؟ چونکہ پی ٹی اے تو ہمیشہ مقابلہ کرتی ہے. دیکھیں ابھی وہ مکمکا تو کہتے ہیں کہ ہم تو بات نہیں کرتے کسی کے ساتھ. وہ تو آپ ان سے پوچھ لیں، مگر مکمکا تو یہ نہیں ہے. یہ اسٹرینتھ ہے، وہ اس کو دیکھا، اس میں لڑائی میں جانے کے بجائے اس چیز کو زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا. اسی طرح سندھ میں کیا ہے؟ سندھ میں بھی سینٹ کا الیکشن ہے، اس میں بھی کوئی کیا طے کیا آپ نے؟ کسی طرح جیسا پنجاب میں ہوا ہے کہ بلا مقابلہ ہو جائے یا کوئی کمپٹیشن کی نوبت آئے گی؟ کوشش کی گئی کہ اسٹرینتھ کے مطابق، نمبرنگ کے مطابق فیصلہ ہو جائے. جس کے نمبر ہیں تو وہ اپنی وہ سیٹ لے، مگر وہاں نہیں ہوا. وہ الیکشن ہوگا. اب کیا رزلٹ آئے گا؟ آپ کی کتنی سیٹیں ہوں گی؟ اور 11 سیٹیں ہیں اس وقت. ان میں سے ایک سیٹ جو ہے جنرل کی جا سکتی ہے، باقی 6 سیٹیں ہیں. کیونکہ 117 نمبر ووٹ ہے، اس کے حساب سے تقریباً یہ 20 ووٹوں پہ 21 ووٹوں پہ ہوگا. خیبر پختونخوا کی بڑی عجیب پوزیشن ہے. وہاں جو ریزرو سیٹوں پہ لوگ جیتے ہیں ابھی ان کو موقع نہیں ملا. خواتین خاص طور پر جو ہیں انہوں نے ووٹ نہیں اٹھایا جو ممبران صوبائی اسمبلی ہیں. اب سنا جا رہا ہے کہ جی وہ روک دیا گیا ہے. اگر سینٹ کا الیکشن کے پی کا نہ ہوا تو پھر کیا پوزیشن ہوگی اور کیا ایوان ادھورا رہے گا؟ اور جب تک ادھورا رہے گا تو فنکشننگ کیسے ہوگی اس کی؟ نہیں، اس میں فیصلہ ہو گیا ہے، الیکشن کمیشن نے کیا ہے، اور وہ کل پی ٹی آئی سپریم کورٹ میں گئی ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشنل وے کو ہٹا کے کہے گا کہ ٹھیک ہے ایوان مکمل نہیں ہے تو نہیں ہے، آپ یہ کر دیں. تو یہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہوگا، اور نہیں سپریم کورٹ ایسا کوئی ڈیسیشن دے گا. لیکن یہ تو پھر ہماری ایک اندازہ ہے نا کہ 1 اپریل کو سپریم کورٹ میں جائیں گے تو فیصلہ آ جائے گا. اگر فرض کریں ووٹ نہیں ہوتا اور الیکشن روکا رہتا ہے تو پھر کیا پوزیشن ہوگی؟ آئینی پوزیشن کیا ہوگی؟ آئینی پوزیشن یہ ہوگی کہ چیئرمین کا بھی کچھ دنوں کے لیے روکا جائے گا. فیصلہ تو آنا ہی آنا ہے. سپریم کورٹ اس کو روک کے رکھے گی نہیں، ایک ہی دن کے اندر فیصلہ دیں گے، تو 1-2 دن کا فرق پڑے گا. اچھا شاہ صاحب، اس پہ ایک بڑی تنقید کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. کہا جاتا ہے کہ ہماری جو سیٹیں تھیں ریزرو سیٹیں سارے صوبوں میں اور مرکز میں، ان کا راستہ روکا گیا ہے ایک آئینی پوزیشن لے کر، اور ہم محروم رہ گئے ہیں. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک 2/3 میجارٹی دلوا دی جائے، ایک جو کولیشن ہے اس وقت اس کو. اس میں غلطی کس کی ہے؟ طارق صاحب بات سنیں، ماشاءاللہ آپ کو بھی 35 سال ہو گئے ہیں. بہت ہی آپ قانون کو بھی دیکھتے ہیں، آئین کو بھی پڑھتے ہیں، تیاری کر کے آپ بیٹھتے ہیں. آئین کو سامنے رکھتے ہوئے خود مانتے ہیں تو آئین کی وائلیشن کر کے ان کو دیا جاتا. وائلیشن تو آئین کی نہیں ہوگی جو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے. یہ ترمیم بھی ہم نے کی تھی پہلے، جب یہ تھا کہ جو سیٹیں تھیں وہ پوری ہو جاتی تھی. اس کو ہم نے نامکمل سمجھ کے اس کی ترمیم کی کہ جس پارٹی کے کم ہے تو ختم ہو جاتی ہے کوٹا تو وہ پھر بھی دے سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ وہ ان کے نام پہلے دیے ہوئے ہوں. اور وہ تجربہ آپ نے دیکھا کہ 2008 میں یہ ہوا کہ مسلم لیگ نون نے کل 19 سیٹوں کا نام دیا تھا، جب شہر میں ان کی 32 بن گئی، سیٹیں زیادہ بنتی تھیں. تو پھر ان کو وہ 12 سیٹیں 13 سیٹیں دی گئیں. فائدہ ہوا. ہم نے تو نہیں چیخ پکار کی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو رہا ہے. آئین کا طریقہ تھا، اس کو دینی تھی. اگر ان کا ایک بھی سنی تحریک میں ایک بھی سیٹ کا دیا ہوتا، بیگم سلمہ یا بیگم صاحبہ نام دیا، سنی اتحاد کی جانب سے اگر کسی کی نامنیشن ہوئی ہوتی تو پھر وہ ایلیجیبل تھے. پھر ایلیجیبل تھے، نامنیشن ایک بھی دی ہوتی. اچھا جیسے اس سے پھر ایک اور چیز ذہن میں آتی ہے. اب آنے والے دنوں میں لیڈر آف دی اپوزیشن کا تقرر ہونا ہے، اس کے علاوہ پارلیمنٹ لیڈر بننا ہے. سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ قواعد و ضوابط کے مطابق اس بار ایلیجیبل ہے کہ اس کے نامنی کو لیڈر آف دی اپوزیشن بنایا جائے گا. آپ تو چونکہ ڈیل کرتے ہیں بڑے عرصے سے اس چیز کو، کون ہوگا پھر؟ کیونکہ سنی اتحاد کی طرف سے یہ سارے ہیں، سنی اتحاد کے ہیں. ابھی تو وہی کہا جائے گا قانونی طور پہ. ان کا لیڈر جو حامد خان ہے، حامد صاحب ہے یا حامد رضا صاحب ہے، تو وہ لیڈر آف اپوزیشن بن سکتے ہیں کیونکہ اس پر نمبر ہے. پر کیونکہ طریقہ کار یہ ہے کہ
درخواست دی جاتی ہے، اس میں سائنیں ہوتی ہیں، لکھنا پڑتا ہے، نمبر گنے جاتے ہیں، تو ان کے نام پہ یہ ضرور ہے، مگر وہ نام میں جو سائن ہے، ریکمنڈیشنس ہیں، وہ پی ٹی آئی والوں کی ہے۔ یہ فیصلہ تو نامنیشن تو عمران خان صاحب کر رہے ہیں جو جیل میں ہیں، پارلیمانی پارٹی جو ہے از ہیڈڈ بائی حامد رضا صاحب، تو پھر یہ قانونی پوزیشن کیا ہوگی؟ کیا دیکھیں ان کی نامنیشن سے یہ بات نہیں چلتی، انہوں نے نامنیٹ کر دیا لیڈر نے، یہ نمبرنگ کی ہے، کس کے نمبر زیادہ ہیں، کون سائن ہے، کس کے لیے ریکمنڈ زیادہ کرتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2002 میں جی جب ایم اے میں تھی اور وہ میں تھی، آپ کا ووٹ زیادہ تھے آپ کے پاس، مگر ان کو دیا گیا کیونکہ وہ پارلیمنٹری لیڈر تھا، وہ ایک قسم کی دھاندلی سمجھ لیں کہ وہ نمبرنگ سے کھیلا گیا تھا اس نمبرنگ وقت، سے کھیلا گیا۔ تو اس وقت بھی ایسا چانس ہے کہ ایک دفعہ پھر نمبرنگ سے کھیلیں اور اپوزیشن لیڈر کا عہدہ کسی اور کے پاس چلے جائے؟ نمبرنگ سے تو کھیلا جا رہا ہے، ہم نہیں کھیل سکے، یہ کھیل رہے۔ شاہ صاحب بریک لینی ہے، بریک کے بعد جو آنے والے دنوں میں مختلف چیلنجز ہیں آپ کے سامنے، آپ چونکہ حکومت میں شامل تو نہیں ہیں لیکن ظاہر ہے آپ بھی سٹیک ہولڈر ہیں، تو اس پہ بات کریں گے۔ ویلکم بیک۔ وقفے سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی کہ سینٹ کے انتخابات میں کیا ہوگا، قومی اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن کا تقرر کیسے ہوگا اور قانونی اور آئینی پوزیشن کیا ہے۔ اب شاہ صاحب آگے بڑھتے ہیں، یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی سیاست میں ایک لفظ استعمال ہوتا رہا ہے، سارے استعمال کرتے رہے کہ فلاں جو ہے وہ بڑا لاڈلا ہے، کبھی یہ کسی کے لیے استعمال ہوتا رہا، کبھی یہ کسی کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ آج کل لاڈلا کون ہے؟ آج کل لاڈلا تو پارلیمنٹ ہے، اس کے بعد پارلیمنٹ میں اکثریت ہے، وہ لاڈلا ہے۔ آپ کسی اور لاڈلے کی بات کر رہے ہیں؟ جی، کسی ایسی قوت کا جو فیصلے کرتی ہے، پیچھے رہتی ہے، اس کا کوئی نہ کوئی لاڈلا ہوتا ہے۔ اور کسی لاڈلے کی بات کر رہے ہیں جو اس وقت لاڈلا تھا کسی کا، اب پارلیمنٹ لاڈلا ہے، کیونکہ اکثریت پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو ملا کے پارلیمنٹ میں ہماری ہو رہی ہے، اس لیے کوئی لاڈلے ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ویسے بھی سب کا، اسٹیبلشمنٹ کا، عدلیہ کا جو لاڈلا ہونا چاہیے وہ اکثریتی جماعت ہونی چاہیے، ممبر آف دا پارلیمنٹرین ہونے چاہیے پارلیمنٹ کے اندر۔ لیکن لوگ تو کہتے ہیں، جو نقاد کہتے ہیں جی کہ اکثریت دلوائی گئی ہے، آپ کو فیور کیا گیا ہے، آپ کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو، اور بینیفیشری ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی کہ نظام جو ہے وہ اس طرح مصنوعی ہے کہ جب کوئی چاہے گا وہ گر جائے گا اور پارلیمنٹ جو ہے وہ لپیٹتی جائے گی۔ دیکھیں جہاں تک پیپلز پارٹی کی بات ہے، پیپلز پارٹی لاڈلا ہوتی تو پنجاب سے سیٹیں کچھ تو لیتی، وہی سیٹیں ہماری آئی ہیں جو پہلے آئی تھیں، پہلے سے کچھ زیادہ آئی ہیں اس دفعہ میرے خیال ہے صوبائی اسمبلی کی، صوبائی اسمبلی کی وہی 10 آئی ہیں، 12 آئی ہیں، پہلے بھی اتنی تھی، 6 تھی یا 7 تھی، ٹھیک، تو نمبر آف دا ایم این ایز 1-2 زیادہ آئے جی ہمارے۔ تو وہ جہاں تک سندھ کی بات ہے، ایسی بات ہے تو وہ بتا دے۔ سندھ میں تو بڑا کلیئر رزلٹ ہے نا، کہ جو ہمارے خلاف ہے ان لوگوں نے کبھی پہلی الیکشن جیتی ہو وہاں پہ، وہ جیت کے آئے ہوں تو اور بات ہے، تو کبھی وہ جیتے نہیں ہیں، مسلسل 4 الیکشن 88 سے ہوئی ہے وہ نہیں جیتے ہیں، 2008 سے ہوئی ہے، ایک بھی سیٹ نہیں جیتے ہیں۔ تو جہاں تک مولانا فضل الرحمان کی بات ہے، آپ کی پارٹی کی، آپ نے بھی کہا، تو وہ بڑا کلیئر ہے کہ پہلے بھی اس کو کوئی سندھ سے سیٹ نہیں ملتی تھی، آج بھی کوئی سیٹ نہیں ملی ہے، تو دھاندلی کیسے ہوئی؟ دھاندلی اگر نظر آئے تو نظر آئے گی خیبر پختونخوا میں، تو وہاں تو 90% ووٹ چلا گیا وہاں پہ سیدھا، تو دھاندلی تو وہاں ہونی چاہیے۔ لیکن شاہ صاحب سیاسی بات تو آپ لوگ سارے سیاستدان کرتے ہیں کہ کے پی میں دھاندلی ہوئی، لیکن اس دھاندلی کو ثابت کرنے کے لیے جو فوراً اس پہ آپ لوگ نہیں جاتے، مثلا اگر وہاں ہوئی ہے یا پنجاب میں ہوئی ہے، جس کو شکایت ہے یا سندھ میں شکایت ہے، جو اس کا قانونی طریقہ کار اس کو نہیں اپنایا جاتا اور صرف میڈیا ٹرائل ہوتا ہے کہ جی دھاندلی ہو گئی، کے پی میں ہوئی ہے تو آپ لوگ جائیں، ثابت کریں، حلقے کھلوائیں دوبارہ۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر قسم کی بات ہو سکتی ہے، ہم نہیں گئے ہیں، ہم نے کنٹینیوٹی رکھی ہے کہ چلو جی اب چلے۔ پنجاب میں بھی اگر دھاندلی ہوئی ہے تو ان کو جانا چاہیے کہ فلانی سیٹ پہ فارم 47 45 میں فرق ہے اور اس کی گنتی کی جائے، وہ جانا چاہیے۔ اگر وہ گئے ہیں تو وہ اوپن ہوں گے باغ سے۔ اب اس سے پہلے جب حکومت تھی تو ہم کہتے تھے 36 پنچر ہوئے ہیں، 35 پنکچر کی بات تھی اور بعد میں کہا کہ سیاسی بات تھی، میں نے تو ایسے کر دی تھی۔ ہاں، اور اس کے سے پہلے عمران خان کہتا تھا کہ 12 پنچر ہوئے ہیں، 15 پنچر ہوئے ہیں،
पंचरों की बात चलती थी, कभी लाडला की बात चलती है, कभी पंचर की बात चलती है, कभी धांधली की बात चलती है। तो ये बातें होती रहती हैं। अल्लाह करेगा एक दिन आएगा कि जब हम बात को समझेंगे कि रियासत को हम कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं इन हालात से, इन बातों से। माजी की तरह एक दफ़ा फिर कहा जा रहा है जी कि बस ये 5-6 महीने हुकूमत चलेगी, साल चलेगी। इमरान खान साहब ने बयान भी दिया कि जी मैं 5-6 महीने और जेल में रहूँगा और उसके बाद बाहर आ जाऊँगा और फिर इलेक्शन होंगे। आप ऐसा समझते हैं कि एक मरतबा फिर इलेक्शन हो सकते हैं? ये या 2002 से लेकर आज तक सारी पार्लियामेंट ने, सारी असम्बलियों ने अपनी मुद्दत पूरी की है, ये असम्बली मुद्दत पूरी करेगी अपनी उसी तरह? अगर मुद्दत पूरी नहीं करेगी तो रियासत को नुकसान है, रियासत को नुकसान है कि रियासत में रहने वाले लोगों को नुकसान है। मुद्दत तो पूरी होनी चाहिए और होगी। ये कोई नई बात तो नहीं की है ना तारिक जी जी। हर मरतबा इलेक्शन आती है, कहते हैं ये इलेक्शन जो ड्राइंग रूम से बैठ के सिगार पीते हैं और कॉफ़ी, ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं, वो टेबल पे बैठ के ऐसी बातें करते हैं, तजिया करते हैं, फिर इस तरह के तजिया करते हैं बैठ के। बाहर की दुनिया का उनको पता नहीं है, गली से बाहर निकल के लोगों से कभी हाथ नहीं मिलाया। ये उन लोगों के तबसरे हैं, पर अवामी तबसरा ये है कि ये हुकूमत चलेगी। अच्छा शाह साहब, आपका खुश उम्मीदी है, अच्छा है ऐसा रहे और मुद्दत पूरी करे। 2-3 महीनों के बाद जब बिजली की कीमतें जो हैं उसमें जो है कहर बनकर लोगों पर टूटेंगी, गैस की कीमतें बढ़ेंगी, अपोजिशन के लिए बड़ा आसान होगा कि वो आपके ख़िलाफ़ लोगों को सड़कों पर ले आएँ। ख़ास तौर पर ऐसी सूरत हाल में कि PTI भी होगी और फजल रहमान साहब भी कह रहे हैं कि मैं भी ईद के बाद, उन्होंने शेड्यूल दिया बाकायदा जलसे जुलूसों का। कितना मुश्किल होगा चैलेंज, किस तरह से फेस करेंगे इस चीज़ को जब आम आदमी जो है उसकी कमर पर बोझ पड़ेगा? देखें, कोई नई बात नहीं है। 2008 में बिजली की कीमत देखें कितनी थी, 9 रुपये थी, आज कितने हैं? 31 रुपये। आज तो कोई साख्ता भी नहीं है, 5 रुपये फिर बढ़ गई कल परसों। तो 31 या 36 रुपये आम आदमी की। तो फ़र्क कितना देखें, 4 गुना। तो बिजली के वजह से कोई हुकूमत नहीं गई है, ये नेचुरल फिनोमेना है। महंगाई तो शाह साहब है ना, महंगाई है, महंगाई आज सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया में है और दुनिया के साथ आपको चलना है। आप पास जो चीज़ नहीं होगी, कम होगी। एक तो अवाम ने मैंडेट तो आपको दिया है ना, अवाम ने आपसे सवाल करना है, दुनिया से सवाल नहीं करना है। तारिक, मैं एग्री कर रहा हूँ कि सवाल हमसे करना है, सवाल पहले भी हुए हैं, मगर एक चीज़ जो मजबूरी है उसको आप या तो हुकूमत चलाएं या आप कीमतें ख़त्म कर दें। फिर दुनिया आपके साथ नहीं बैठी है कि हम आपको कर्जा दें और आप अपना उल्लू सीधा करते रहें, ऐसा नहीं चलेगा। अब ऐसा ही चलेगा कि दुनिया आपको, अगर पहली बात तो कर्जा तो लेना नहीं चाहिए, मैं इस बात का हक में हूँ कि पत्थर पेट को बांध के बोलना बड़ा आसान है, मैं बोल रहा हूँ, मगर बांधना पड़ेगा। एक दिन आएगा आपको पत्थर बांधना पड़ेगा। आपको भूखे नहीं मर सकते हम, क्योंकि हमारे पास फूड बास्केट अपनी है, ये अल्लाह ने हमें बड़ी नेमत दी है। हम क्यों इकोनॉमी को बेहतर नहीं करते, ये बहुत बड़ी डिबेट है। मैं तो ये कहता हूँ आपके थ्रू कि 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन हम पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंटेरियन की बात को सुने, कौन सा कोई रास्ता निकाल सकते हैं। दुनिया में पार्लियामेंट ही है जो रास्ता निकाल सकती है इन कर्ज़ों का। दुनिया से अपील की जा सकती है पार्लियामेंट के थ्रू कि भाई रोको, हमसे जो कर्जा वापस ले रहे हो उसको 10 साल के लिए रोक दो, हमें अपनी स्टेप पे खड़े हो जाएं, अपने कदमों पे खड़े हो जाएं, हम पैसे वापस करेंगे। कोई रास्ता निकालना पड़ेगा आपको। अगर आप अभी आपकी इकोनॉमी बेहतर हुई थी जब परवेज़ मुशर्रफ ने आपको रास्ता दिया था और उनको थ्रेट भी मिली थी कि अब वैसे सूरत नहीं है कोई। हाँ, तो उसने कहा था चलो मुझे एक मौका दो कि 10 साल के लिए हम जो पेरिस लोन है वो पोस्टपोन कर दें, वो पोस्टपोन हो गए। एक ऐसा रास्ता लेके फिर इकोनॉमी को बेहतर करने की तरफ चलो। हमारे पास इकोनॉमी को बेहतर करने के रास्ते बहुत हैं, हमने बदकिस्मती से उनको अवेल नहीं किया है। कि एक रास्ता ये भी है कि दुनिया से अपील की जाए कि हमसे जो लोन लिया जाता है वो 10 साल के लिए पोस्टपोन किया जाए, फ्रीज कर दिया जाए, क्योंकि हमारी पोजीशन ऐसी नहीं है। फिर 10 साल के बाद हम देंगे। और जो आप रिटर्न ऑफ लोन करते हैं वो भी बहुत है। अभी आपको 24 या 25 अरब देने पड़ रहे हैं 2 साल के अंदर, वो अगर आप ना दें, वो अपनी इकानमी को बेहतर करने के लिए खर्च करें, वो बेहतर करें, ज़ाया ना करें और जगहों पे ज़ाया नहीं करें, तो आप 10 साल के बाद बहुत अच्छी तरीके से रिटर्न ऑफ लोन भी करेंगे। और दूसरी बात यह है कि
इन हालात में पार्लियामेंट को किसी ने एतमाद भी नहीं दिया। हमारी पोजीशन क्या है? अच्छा साहब, इससे मुतल्लिक एक सवाल है कि जब आप पार्लियामेंट की बात करते हैं तो फैसले जब आप लोग पॉलिटिशियन करते हैं तो पता चलता है कि आपकी वजारतें, आपके लोग जो हैं कहीं और से नॉमिनेट होकर आते हैं। वज़ीर ख़ज़ाना इस दफ़ा भी कहीं और से है, किसी को पता नहीं था। इसी तरह सेनेटर्स जो हैं वो आते हैं और अगले दिन पता चलता है किसी पार्टी में ज्वाइन कर लेते हैं। सारे लोग कहते हैं कि कहीं और से आता है, तो होगा। खाल्क़ खुदा की जो आवाज़ है वो झूठ नहीं बोलती, वो होगा अगर आप कहते हैं तो, मगर वो भी नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए। हम सबको सोचना चाहिए कि भाई आखिर ये मुल्क तो हमारा है। कल आप ख़त्म कर देंगे, अपना घर जाके बैठ जाएंगे, रहना तो उधर है, आपके बच्चों को रहना है। अगर हमने रियलाइज़ नहीं किया और इस तरीके से कोई उधर से कोई उधर से कोई उधर से आएगा, एक माइंड नहीं होगा। पार्लियामेंट्री लीडर जो है, जो प्राइम मिनिस्टर है, उसका टारगेट अपना होगा, किसी और का अपना होगा, किसी और का अपना होगा, तो फिर तो ये हालात होंगे। यानी अगर फैसले पार्लियामेंट में नहीं होंगे तो यकीनी तौर पर जो है वो लोगों में इत्मीनान नहीं होगा। यहाँ से ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हमारा जो आखिरी सेगमेंट होगा उसमें बात करेंगे कि आने वाले दिनों में आप ऐसे ही रहेंगे, ज्वाइन करेंगे, नहीं करेंगे हुकूमत को, या पीछे बैठ कर सपोर्ट करेंगे। ब्रेक के बाद इस पर गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक। मैंने वक्त से पहले यहाँ क्लोज़ किया था कि शाह साहब से पूछना है कि जो पार्लियामेंट की ताकत की बातें हैं और एतमाद की बातें हैं उस वक्त अधूरी रह जाती हैं जब पता चलता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत को ज्वाइन नहीं करेगी। तो शाह साहब, ये पक्का फैसला है कि नहीं करना, या महीने बाद, 2 महीने बाद ज्वाइनिंग की सूरत हो सकती है? अभी तक तो हमारा फैसला यही है कि हमें बैठ के पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत को फुल सपोर्ट देनी चाहिए। इसमें कोई शक नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो पोजीशंस हैं वो भी हमारे पास है, और बाकी हम पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं। अखलाकी तौर पे हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हुकूमत की सपोर्ट करें, हुकूमत के हर उस फैसले की खुल के सपोर्ट करें जो रियासत के हक़ में है। मैं तो ये चाहता हूँ कि ये जो हम जिस पोजीशन पे हम बैठे हैं ये लकी पोजीशन है कि कॉन्स्टिट्यूशन में अभी उस दिन आपने देखा कि 3 ऑर्डिनेंस आए जो पुराने थे रिवाइव के लिए, तो मैंने खड़े होकर कहा कि ये अपोजिशन सही कह रही है। और जो सबसे बड़ी पॉजिटिव बात मैं देख रहा हूँ वो ये होगी कि जो बिल आएगा उस पर मुत्तफ़िका लाएमल बनाया जाएगा। किसी एक पार्टी की सोच उस पर शामिल नहीं होगी। जैसे पहले होती थी पीपल्स पार्टी बिल लाती थी, अपनी मर्ज़ी से बिल लाती थी, जैसे नून लाती थी। ये तो शाह साहब लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने जो वो अहदे ले लिए जो कि यकीनी है 6 साल के लिए, 3 साल के लिए चेयरमैन सेनेट बन जाएगा और उहदे सदारत आपके पास है, और जहाँ जो उहदे ख़तरे में होते हैं, लटके होते हैं तक कच्चे धागे से, वो मुस्लिम लीग नून के पास है, और सबसे बड़ी बेनिफिशरी आम पब्लिक की राय में पीपल्स पार्टी है, और ज़िम्मेदारी पीपल्स पार्टी के पास कोई नहीं है। एक ये बात तो आप न करें, जिम्मेदारी हमारी है क्योंकि हुकूमत के अंदर बैठे हैं, हुकूमत के साथ पार्लियामेंट में बैठे हैं, उनको वोट देते हैं, ओहदे हमारे पास है। हम ये नहीं कह सकते हम जिम्मेदार नहीं। यानी उसके आप उसको ओनरशिप लेते हैं पूरी हुकूमत के साथ? नेचुरली जब उनकी सपोर्ट करते हैं तो जो सपोर्ट करेगा वो ओनरशिप भी लेगा, वो तो होगा। उससे बड़ी ज़िम्मा हम नहीं हो सकते कि ये कोई हम ऐसी बात कर दें कि जी हम तो नहीं हैं, ये सोच के हम बाहर बैठे। नहीं, ये सोच नहीं है हमारी। हम फैसिलिटेट कर रहे हैं अभी तक कि भाई हुकूमत अपने वज़रातें ले ले। जैसे अभी आपने कहा कि कुछ वज़रातें, फिर हम भी लेते, कुछ आप ही कहते कि कुछ आप वज़रातें लेते हैं कि ये हमें दो, ये हमें दो, ये हमें दो, ये हमें दो। हमने इसमें से आज़ाद किया हुकूमत। लेकिन लोग कहते हैं कि बजट के बाद आप वज़ारतों में आ जाएंगे। ऑफ़र किया आपको दोबारा हुकूमत ने? वो ऑफ़र तो करते रहते हैं। अच्छा। मगर अभी फैसला पार्टी ने नहीं किया है, और ये फैसला CEC का है। और CEC, कल मुझे किसी ने सवाल पूछा कि पंजाब में आप हुकूमत ले रहे हैं, उसमें जा रहे हैं, उसमें ज्वाइनिंग कर रहे हैं। हाँ, मैंने कहा अगर हम पंजाब में जाएंगे तो जहाँ भी जाएंगे, क्योंकि ये फैसला हमारी जो हमारी बॉडी है, सुपीरियर बॉडी है, ECC कहता हूँ, CEC वो है, उसने फैसला किया है। तो उसका फैसला वापस करने के लिए उसको अख्तियार है कि वो वापस करे, और फैसला होगा एक ही। इस तरह अगर हम बात करें सिंध की, सिंध में इस वक्त पीपल्स पार्टी अकेली हुकूमत कर रही है, लेकिन जो है MKM एक बड़ी पार्टी है, आप लोगों की बाजी में कई दफ़ा काम कर चुके हैं, तो आप उसको ऑफ़र करेंगे वो भी ज्वाइन करें आपको
حکومت میں آ جائیں؟ یہ تو سندھ گورنمنٹ کی مرضی ہے کہ وہ کیا کرتی ہے. اس وقت ان کے نمبرنگ بھی پورے ہیں اور نیچرلی دوسری پارٹی کا بندہ آئے گا وہ اپنی، کیونکہ وہ ہمارے مخالف یہ ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ سولو جو ہے وہ زیادہ بہتر رہے گا تاکہ پرفارمنس جو ہے اس کی ذمہ ہم داری ذمہ دار ہوں، اس کی ذمہ داری ہم لیں. اور اگر وہ ہم 2 سیٹیں 3 سیٹیں 4 سیٹیں ان کو دے دیں ہمارے ساتھ آ تو جائیں گے، مگر وہ ان کی ذمہ داری یہ نہیں ہوگی فیلیورشپ کی، ان وزراتوں کی ناکامی کی ذمہ داری نہیں ہوگی. بہتر یہ ہوتا ہے، یہی ریزن ہے کہ ہم نے سولو فلائٹ مسلم لیگ نون کو دی ہے، مگر اگر کہیں سے اور سے نام آ جاتے ہیں تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے. جی شاہ صاحب، ایک بڑا جو ہے فارمولہ طے ہوا ہے جس سے سینٹ کا ہوا ہے کہ گورنر آپ کے پاس ہوں گے 2 غالباً. تو اب کب تک یہ تقرری ہو جائے گی؟ پنجاب میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ذکا اشرف صاحب کا نام آ گیا، یہ درست ہے؟ ایسا نام ہے ان کا؟ نہیں، کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے اچھا اس میں. یہ فیصلہ سینٹ الیکشن گزرنے کے بعد ہی ہوگا. اچھا، یعنی نومینیشن ہو جائے گی. اور سندھ میں کیا کریں گے؟ سندھ میں ایم کیو ایم کے پاس رہے ہم گی؟ نے نون کو آفر کیا ہے، اچھا، نون ریکمنڈ کرے گی، اس کا بھی کرے. یعنی وہ ایم کیو ایم کا کرے، اپنا کرے، کسی ٹیکنوکریٹ کو کرے، یہ اس کی یہ اس ریکمنڈیشن کی ہے ہوگا. کہ وہ ان کا بندہ ہوگا. اور کے پی میں اور بلوچستان میں کیا ہوگا؟ وہ بھی پیپلز پارٹی نامینیٹ کرے. بلوچستان میں؟ بلوچستان میں نون. اچھا، یہ بتائیے گا سر کہ جو پاکستان میں سیاسی کشمکش ہے، لوگ کہتے ہیں جی کہ کشیدگی کم ہوگی، اسٹیبلٹی ہوگی تو حکومت جو ہے بہتر چلے گی. ایک سیاسی قوت ہے، پاکستان تحریک انصاف ہے، وہ اپوزیشن میں ہے، وہ ایک مرتبہ پھر وہ جو ہے وہ پوری تیاری میں ہے دھرنے دینے کی، احتجاج کرنے کی. آپ اس کو سیاسی قوت مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ اگر مانتے ہیں تو اس کے ساتھ بات چیت کریں گے، کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، ہم نے بات چیت تو کافی مرتبہ کرنے کی کوشش کی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے یہ آفر کی تھی کہ حکومت بنانے کا حق جو ہے اس وقت ووٹوں کے مطابق تحریک انصاف کو ہے. تو اسی دن پی ٹی آئی کے جو بانی ہیں عمران، اس نے کہہ دیا کہ مجھے نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا ہے نہ مسلم لیگ کے ساتھ بیٹھنا ہے. تو ہم نے کب کہا تھا کہ ہم بیٹھیں گے؟ ہم نے کہا آپ کو اکثریت ہے، آپ بنائیں، نامینیٹ دے دیں پرائم منسٹر. تو ان لوگوں نے نہیں دیا. تو نیچرلی پارلیمنٹ کو خالی تو نہیں چھوڑنا ہے، لٹکا تو نہیں دیں گے پارلیمنٹ کو. مجبوراً ہم دونوں پارٹیوں کو مل کے فیصلہ کرنا پڑا. اچھا صاحب، ایک جو ہے یہ جو ججوں نے خط لکھ دیا، یہ پاکستان کی تاریخ میں شاید یا دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے کہ سٹنگ جج کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر دباؤ آ گیا. اب وہ اس پہ حکومت نے فیصلہ کر لیا، کمیشن بن گیا. کمیشن کے قیام کے لیے آپ سے مشورہ کیا تھا؟ آپ کے کولیشن پارٹنرز نے پوچھا آپ سے؟ نام پہ اتفاق رائے ہوا؟ دیکھیں، بات یہ ہے، پوچھا ہوگا، ظاہراً پوچھا ہوگا، مگر یہ ہے کہ وہ 6 ججز 2 سال میں جو فیصلے دیے اس وقت کیوں نہیں خط لکھ رہے تھے؟ یہ تو سوالوں سے پوچھا جا رہا ہے، ظاہر براہ راست نہیں پوچھا جا سکتا، لیکن میڈیا میں بہت زیادتی ہے کہ ہم سے یہ فیصلے کروائے گئے. تو بھائی 1 2 3 4 5 6 مہینے 7 مہینے 8 مہینے 9 مہینے 12 مہینے 15 مہینے 18 مہینے 2 سال کے بعد. ابھی ایک مثال ہے، میں دیتا نہیں، آف دا ریکارڈ بعد میں دوں گا آپ کو. تو یہ تو بڑی خطرناک بات ہو گئی کہ بات مان کے فیصلے بھی کر دو، کسی کو تباہ بھی کر دو، اس کے بعد کہو کہ ہم سے اس کے پیچھے یہ جو خط و کتابت ہے ججوں کی، بڑے محترم ہیں، میں وہ بات نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن اس کے پیچھے جس کو اس طرح سے اٹھایا جا رہا ہے پولیٹیکل موٹیویشن ہو سکتی ہے کہ پولیٹیکلی اس کو یوز کیا جائے. چونکہ کمیشن بن گیا، اب ایک جماعت اس کو مسترد کر رہی ہے. معاملہ ججوں کا ہے لیکن اس فیصلے کو مسترد جو ہے پی ٹی آئی کر رہی ہے. اس سے بڑا فورم کیا ہوگا جس فورم پہ یہ بات گئی ہے؟ اور اس فورم نے یہ فیصلہ کیا ہے. نام 3 دیے ججوں کے، ان میں سے ایک نام یہ تھا. اور میں سمجھتا ہوں وہ ایمانداری سے اگر بات کی جائے کہ تصرف جیلانی جیسا بہتر. تو یہ وکلا کو متحرک کرنے کی کوشش ہے ہو سکتی ہے اس کے پیچھے، تاکہ وہ بھی ماضی کی طرح 2007 کی طرح تحریک چلے وکلا کی، اور پھر ایک وکلا ابھی تک پازیٹیو ہے تقریباً. جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں وہ تو چلو مجبور ہے، وہ تو وہی کہیں گے، مگر جو بارز ہیں جو اس وقت پاکستان کی، وہ بات ویلکم کر رہی ہے. چونکہ وقت کم ہے، ایک جو مسئلہ پیدا ہوتا ہے ہر سال، آپ کا تعلق چونکہ سندھ سے ہے، آپ سندھ گورنمنٹ میں تو نہیں ہے، یہ جو سرحدی پٹی ہے سندھ اور پنجاب کی، اس پہ ہر دفعہ ڈاکوؤں کا مسئلہ جو ہے بالکل لا اینڈ آرڈر کی اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسلحہ ہے جو فوج کے پاس ہوتا ہے، سیکورٹی ایجنسیز کے پاس ہوتا ہے، بختر بند گاڑیاں ہیں، یہ کہاں سے آتی ہیں؟ کیوں ایکشن نہیں ہوتا ان کے خلاف؟ بالکل ایکشن، اس میں آپ سے متفق ہوں کہ بہت لا اینڈ آرڈر کا پرابلم ہو گیا ہے. جو
बहुत सेंसिटिव असला है वो डॉक्टरों के पास है। हमारे पास LMG है, छोटी सी जो फोर्सेस के पास, फोर्सेस पुलिस के पास होती पुलिस है। के पास, जी जी। तो कुछ नहीं है। अभी शायद गवर्नमेंट ने फैसला किया है तो उनको भी असला दिया जाएगा और इंशाल्लाह 1 महीने के अंदर आप देखेंगे बैठेंगे तो ये मसला हल हो जाएगा। अच्छा, इसी तरह एक और आइनी मसला पैदा हुआ पिछले दिनों, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जो कि सारे सूबों का एक जॉइंट फोरम है, उस पर पहली दफ़ा हुआ कि वज़ीर ख़ज़ाना का नाम निकाल दिया गया और उसमें नाम डाल दिया गया इसाक डार साहब का। अगर आप उसकी फॉर्मेशन देखें तो उसमें 5 जो है नॉमिनी वो मुस्लिम लीग नून के हो गए हैं, आपके जो कोलिशन पार्टनर के हो गए हैं। इस पे आपने को देखा है कि इसके पीछे क्या वजूहत हो सकती हैं? देखें, ये चीज़ें डिस्कशन आम नहीं की जाती, डिस्कशन ख़ास की जाती है। आप इस मामले को उठाएंगे, इस मामले को डिस्कस करेंगे इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उसमें इसाक डार साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, उसमें पंजाब के चीफ मिनिस्टर है और उसमें अमीर मुकाम साहब है। तो फॉर्मेशन उसकी जो है ना वो बैलेंस उसका ख़राब हो गया काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का। देखिए, ये चीज़ उठाई जाएगी नेचुरली। 3 वज़रा तो वज़ीर आला तो मुखालिफ ही होंगे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, वो एक कौमी फोरम है, कौमी फोरम है, ज़ाहिर है। तो इसमें पीपल्स पार्टी को अपनी अक्सरियत के बुनियादों पे ये चीज़ें हमने पहले भी तय की हैं उनसे कि जो ओहदे डिस्ट्रीब्यूट होंगे उनका शेयर पीपल्स पार्टी को अपनी अक्सरियत के मुताबिक दिया जाएगा। जैसे पंजाब में भी हम कहते हैं कि हमें सांस लेने की तो इजाज़त दो, थोड़ी स्पेस हमें भी दो पॉलिटिक्स करने की। अच्छा, एक आखिरी सवाल, वक्त हो गया, लेकिन बिलावल साहब जो हैं वो कैसे हार गए लाहौर से? 3रे नंबर पर आए, बड़ा शोर था, बड़ी हाइप थी। अप्रिशिएट करें कि हम लोगों ने कदम रखा है पंजाब में। अब हार जीत के बाद ही जीत होती है। पहले हम ही होते थे जी हाँ, पंजाब में, फिर मुस्लिम लीग नून आहिस्ते आहिस्ते कभी 2 सीटें, कभी 4 सीटें, कभी 8 सीटें भी ले गई और हम सफाया हो गया। और हम भी 97 में भी 2008 में बड़ी सीटें थी आपके पास, 2002 में भी अच्छी खासी सीटें थी और फिर कम होती गई। तो सांस हमने नहीं लिया तो कम हो गई, अब सांस लेना शुरू करेंगे तो आएंगे। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने बड़ी तफसील से हमारे साथ तबादला ख्याल किया और जो इस वक्त सुलगते हुए मसाइल हैं, जो चैलेंजेस हैं और जो सियासी इशूज़ हैं, उन पर अपनी जमात का नुक्ता पेश किया। और आई मस्ट से कि बगैर किसी लगी लिपटी के और बिल्कुल दबंग अंदाज में जो हमेशा आपका अंदाज़ होता है, उसमें आपने अपने खैरात का इज़हार किया। अपने मेज़बान तारिक चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।